मुखलिस शख्स को हमेशा बेवकूफ़ समझा जाता है, हालांकि ऐसा नहीं होता। वो सब समझता और जानता है, बस वो अपने सब्र की वजह से लोगों की घटिया हरकत को नज़रअंदाज कर देता है। सारी कायनात आपको पसंद करे और आपका रब आपको पसंद ना करे तो इससे बड़ा खसारा कोई नहीं, और सारी कायनात आपसे नफ़रत करे और आपका रब आपसे मोहब्बत करे तो इससे बढ़कर कामयाबी कोई नहीं। कोशिश करें कि आप पर कोई सूरज ऐसा तुलू ना हो जिसमें आपने नमाज, कुरान, अज़कार और तौबा ना की हो। बेशक खुशकिस्मत तरीन हैं वो लोग जो कोई दिन इनके बगैर नहीं गुजारते। सूरह काफ में एक सबक हमारे लिए ये भी है कि जब कुछ ऐसा हमारी ज़िंदगी में हो रहा हो जिसकी समझ ना आए तो हमें सब्र कर लेना चाहिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हमें हर चीज़ की हिकमत फ़ौरन ही समझ में आ जाए। कभी कभी ये बातें वक्त के साथ ही समझ में आती हैं। वक्त सारे राज खोल देता है। इज़्ज़त हमेशा इज़्ज़तदार लोग ही देते हैं। जिनके पास खुद इज़्ज़त नहीं है वो दूसरों को इज़्ज़त क्या देंगे। हज़ारों से रिश्ता रखना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन किसी एक से रिश्ता निभाना बहुत बड़ी बात है। दूसरों की ज़िंदगी को जहन्नम बनाकर सजदों में जन्नत ढूंढना खुद फरेबी के सिवा कुछ भी नहीं है। हम बाहर की जितनी भी जंगें लड़ लें, अपने अंदर की जंग से हार जाते हैं, और ये हार इतनी बुरी होती है कि हम खुद को समेटते समेटते बिखरते जाते हैं। अगर ख़वातीन चाहती हैं कि इनके शौहर फरिश्ता सिफ्त हों तो पहले घर को जन्नत बनाएं। फरिश्ते दोज़ख में नहीं रह सकते। अगर मर्द चाहते हैं कि इनको हूरें बतौर बीवी मिलें तो पहले खुद को इंसान बनाएं। हूरें शैतानों को नहीं मिला करती। बड़ी बेसुकून थी ज़िंदगी। फिर अल्लाह पर यकीन मजबूत हुआ कि अल्लाह जो करता है बेहतर करता है, और अगर वक्ती बेहतर ना हो तो एक वक्त ऐसा आता है कि सब बेहतरीन हो जाता है। बात सिर्फ पुख्ता यकीन की। जब दिल अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहने और शुक्र करने की आदत डाल ले तो सुकून मुकद्दर बन जाता है। फ़जर ख़ास इनाम। अल्लाह फ़जर के वक़्त इसी को उठाता है जो अल्लाह वाले होते हैं या अल्लाह के ख़ास बंदे होते हैं, क्योंकि फ़जर मुनाफ़िकों के लिए भारी होती है। ऐ अल्लाह हमें फ़जर वालों में से बना दे और अपना ख़ास बंदा बना दे, आमीन। फ़जर और तहज्जुद खामोश नमाज़ें हैं और इनमें बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ़ अल्लाह देखता और सुनता है। तभी तो इनमें मांगी गई दुआएं असर रखती हैं। तभी तो इनको अदा करने के बाद इंसान का दिल सुकून से भर जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मुश्किल वक्त में हमेशा दुआ मांगा करो, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला ख़त्म होता है वहाँ से अल्लाह पाक की रहमत शुरू होती है। आपका भरोसा समंदर से गहरा होना चाहिए। हालात तंग कर दिए जाएं, यकीन फिर भी मजबूत होना चाहिए। वो अल्लाह है सुनने वाला, जानने वाला। वो वाकिफ़ है तुम्हारी तकलीफ़ से। वो आसान कर देगा हर मुश्किल को, क्योंकि वही कहता है हर मुश्किल के साथ आसानी है। जब तक आपके हाथ से खैर तकसीम हो रही है आपके ऊपर ज़वाल नहीं आ सकता। खैर का मतलब एक प्लेट खाना, कुछ पैसे, अच्छा मशवरा, दुख में दिलासा, मुस्कुरा कर सलाम का जवाब, बिला हसद मुबारकबाद, और इस तरह की छोटी छोटी बातें जिनकी वजह मखलूक खुदा में खुशियाँ बांटी जा सकें। दुरूद पाक इतनी तेज़ी से इंसानों के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेज़ी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। ऐ मेरे रब, मुझे हर उस चीज़ और हर उस शख्स से दूर रख जो मुस्तकबिल में मेरे लिए दुख और परेशानी की वजह बने, आमीन सुम्मा आमीन। हमेशा उस वक्त बोलें जब आपको एहसास हो कि आपके अल्फाज जो आप कहने जा रहे हैं आपकी खामोशी से ज़्यादा खूबसूरत हैं। सुख और दुख अपनी तकदीर से मिलते हैं। अमीरी और गरीबी का इससे कोई लेना देना नहीं। रोने वाले आलीशान महलों में भी रोते हैं, और जिनकी किस्मत में खुशियाँ हों वो झोंपड़ी में भी हंसते हैं। दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब दुरूद पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ा जाता है तो अल्लाह पाक तमाम काम संवार देता है। नामुमकिन को मुमकिन कर दिया जाता है और तमाम मामलात अल्लाह पाक गैब से पूरे फरमा देता है। तो बस दुरूद को अपना वजीफ़ा बना ले। ईमान की नेमत के बाद इज़्ज़त, तंदुरुस्ती और रिज़्क से बेहतर कोई नेमत नहीं। अल्लाह करीम ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमें इज़्ज़त, सेहत और रिज़्क में वुसअतें और बरकतें नसीब फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐ अल्लाह हमारे गुनाह बख्श दे और हमारे काम आसान कर दे और हमारे रिज़्क में बरकत दे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, मुश्किल वक्त में हमेशा दुआ मांगा करो, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला ख़त्म होता है वहाँ से अल्लाह पाक की रहमत शुरू होती है। आपका भरोसा समंदर से गहरा होना चाहिए। हालात तंग कर दिए जाएं, यकीन फिर भी मजबूत होना चाहिए। वो अल्लाह है सुनने वाला, जानने वाला। वो वाकिफ़ है तुम्हारी तकलीफ़ से।
وہ آسان کر دے گا ہر مشکل کو، کیونکہ وہی کہتا ہے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ جب تک آپ کے ہاتھ سے خیر تقسیم ہو رہی ہے، آپ کے اوپر زوال نہیں آ سکتا۔ خیر کا مطلب ایک پلیٹ کھانا، کچھ پیسے، اچھا مشورہ، دکھ میں دلاسا، مسکرا کر سلام کا جواب، بلا حسد مبارکباد، اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتیں جن کی وجہ مخلوق خدا میں خوشیاں بانٹی جا سکیں۔ درود پاک اتنی تیزی سے انسانوں کے گناہوں کو مٹاتا ہے کہ اتنی تیزی سے پانی بھی آگ کو نہیں بجھاتا۔ اے میرے رب، مجھے ہر اس چیز اور ہر اس شخص سے دور رکھ جو مستقبل میں میرے لیے دکھ اور پریشانی کی وجہ بنے۔ آمین ثم آمین۔ ہمیشہ اس وقت بولیں جب آپ کو احساس ہو کہ آپ کے الفاظ جو آپ کہنے جا رہے ہیں آپ کی خاموشی سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ سکھ اور دکھ اپنی تقدیر سے ملتے ہیں، امیری اور غریبی کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ رونے والے عالی شان محلوں میں بھی روتے ہیں، اور جن کی قسمت میں خوشیاں ہوں وہ جھونپڑی میں بھی ہنستے ہیں۔ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب درود پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھا جاتا ہے تو اللہ پاک تمام کام سنوار دیتا ہے، ناممکن کو ممکن کر دیا جاتا ہے، اور تمام معاملات اللہ پاک غیب سے پورے فرما دیتا ہے۔ تو بس درود کو اپنا وظیفہ بنا لیں۔ ایمان کی نعمت کے بعد عزت، تندرستی اور رزق سے بہتر کوئی نعمت نہیں۔ اللہ کریم زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں عزت، صحت اور رزق میں وسعتیں اور برکتیں نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ہوئے گردن سے موبائل میں اجنبی لوگوں سے رشتے جڑ سکتے ہیں، تو حقیقی رشتوں کو بچانے کے لیے گردن جھکا لینے میں کیا قباحت ہے؟ آنکھ دنیا کی ہر ایک چیز دیکھتی ہے، مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے۔ کھوٹ ہو تو دعا، عطا اور محبت تینوں راستہ بدل لیتی ہیں۔ جب بندہ مخلص ہو تو عزت اللہ پاک دیتا ہے۔ رابعہ بصری سے کسی نے پوچھا کہ کیا گناہ گار کی توبہ قبول ہوتی ہے؟ فرمایا، انسان اس وقت تک توبہ کر ہی نہیں سکتا جب تک اللہ توفیق نہ دے، اور جب توفیق مل جائے پھر قبولیت میں کوئی شک نہیں رہتا۔ اپنی اولاد کی بہترین تربیت کی فکر کرو، سہولتوں کی نہیں۔ پرندے اپنے بچوں کو پرواز کرنا سکھاتے ہیں، گھونسلے بنا کر نہیں دیتے۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ کے ساتھ کیے گئے کسی معاملے میں خسارہ نہیں، پھر وہ صدقہ ہو یا خیرات، تجارت ہو یا محبت، راز و نیاز ہو یا دعا۔ الحمدللہ رب العالمین۔ بار بار توبہ کرنے سے مت اکتائیے۔ جب بھی آپ کے کپڑے گندے ہوتے ہیں تو آپ انہیں دھوتے ہیں نا، اسی طرح دل کو گناہوں سے پاک کرنے کے لیے استغفار کرتے رہیں۔ اپنے رب کو منا لیں، کثرت سے استغفار کرنا اپنی عادت بنا لیں۔ کچھ راتیں اس لیے بھی نیند سے خالی ہوتی ہیں کیونکہ اللہ چاہتا ہے میرا بندہ مجھ سے باتیں کرے۔ درس قرآن پاک۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتا ہے، ان لوگوں کی وکالت نہ کرو جو اپنے آپ سے خیانت کر رہے ہیں۔ اللہ کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو بدعہد ہے اور حق تلفی کرنے والا ہے۔ آخرت کی تیاری کر لیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت نہیں قائم ہوگی یہاں تک کہ زمانہ قریب ہو جائے گا، ایک سال ایک مہینے کے برابر، جب ایک مہینہ ایک ہفتے کے برابر اور ایک ہفتہ ایک دن کے برابر اور ایک دن کی ساتھ گھڑی کے برابر ہو جائے گی، اور ایک ساتھ گھڑی آگ سے پیدا ہونے والی چنگاری کے برابر ہو جائے گی۔ جس گناہ پر اللہ نے پردہ ڈالا ہو اسے خود ہی فاش کرنا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے سبھی لوگ بخشے جا سکتے ہیں سوائے ایسے شخص کے جو رات کو کوئی گناہ کرے اور اس کے گناہ پر اللہ پردہ ڈال دے، لیکن وہ صبح لوگوں کو خود ہی بتاتا پھرے کہ گزشتہ رات میں نے یہ کام کیا۔ جمائی روکنے کی کوشش کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،